बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। जी ननकाना, मैं अभी महंगाई के ऊपर बात करने वाला था कि डीजल की कीमत ऊपर चली गई। मुझे पता है कि हमारा किसान मुश्किल में है। एक तो डीजल की कीमत ऊपर और दूसरा बिजली की कीमत दुगनी से भी ज्यादा। तो मैं अभी उसके ऊपर आता हूं। सबसे पहले ननकाना, मैं आप सबको आज सलाम पेश करता हूं। माशाअल्लाह। वैसे ननकाना अभी तक मैं देख रहा हूं वहां उधर से लोग आ रहे हैं। मेरे ख्याल में टाइम का ख्याल ननकाना में ज्यादा नहीं है। 2 बजे का टाइम था, अभी तक आपके लोग चले आ रहे हैं। अच्छा ननकाना, पहले मैं पाकिस्तान की बात करता हूं और मैं चाहता हूं उसके बाद आऊंगा ननकाना के ऊपर। और इंशाल्लाह जो शाह साहब ने कहा कि मेरी पूरी कोशिश है कि मेरी नौजवान आबादी को तालीम दी जाए। और मुझे पता था कि ननकाना में कोई यूनिवर्सिटी नहीं, और इसलिए इंशाल्लाह हम यूनिवर्सिटीज भी और अभी स्कूल भी बेहतर करेंगे आपके। हमने पूरी कोशिश की कि पाकिस्तान तालीमी निसाब आए। यह क्यों जरूरी है? क्योंकि तालीम के जरिए हम अपने लोगों को नीचा रखते हैं। अमीर के लिए, पैसे वालों के लिए इंग्लिश मीडियम, अच्छी अच्छी नौकरियां पैसे वाले लोगों के लिए, और आम आदमी के लिए हम उर्दू मीडियम, जिससे वो ऊपर ही नहीं आ सकते, 21वीं सदी में नहीं जा सकते। हमने क्या कोशिश की? एक तालीमी निसाब सारे पाकिस्तान के लिए, जो अंग्रेजों का बनाया हुआ निसाब था। पहली दफा पाकिस्तान की तारीख में किसी हुकूमत ने उसको बदलने की कोशिश की, और 5 क्लासों तक सबके लिए एक निसाब, ताकि मेरे अवाम का बच्चा उस निसाब के जरिए पढ़ के मुल्क का वजीर आजम बन सके, मुल्क से बड़े बड़े ओहदे वो भी ले सके, डॉक्टर इंजीनियर बन सके। सिर्फ अच्छी नौकरियां पैसे वाले लोगों के लिए ना हो। तो हमने एक निसाब और 5वीं क्लास तक हमने की पूरी कोशिश। और दूसरी चीज ननकाना, यूनिवर्सिटी, आला तालीम। मैं ये चाहता हूं कि जितनी भी हमारी यूनिवर्सिटीज हो उसके अंदर खास तौर पे टेक्नोलॉजी पढ़ाई जाए। टेक्नोलॉजी का मतलब क्या? मैं आपको मिसाल देता हूं। मियांवाली में मैंने एक यूनिवर्सिटी बनाई है, नमल कॉलेज। नमल कॉलेज में से, क्योंकि टेक्निकल और टेक्नोलॉजी की डिग्रीज हैं, जो बच्चा वहां से निकलता है 85 से 90% बच्चों को निकलते साथ ही नौकरियां मिल जाती हैं। और नौकरियां, सैलरी शुरू होती है 70,000 रुपए से 1 लाख तक। और यह फायदा होता है जब डिग्रीज ऐसी हों कि रोजगार मिल सके हमारे नौजवानों को। तो वो इंशाल्लाह उधर भी हम, अगर हमारी हुकूमत को साजिश के जरिए ना गिराया जाता, बैरूनी साजिश, बाहर से फैसला हुआ कि इमरान खान को हटाना है, और इमरान खान को हटा के एक उनका नौकरी करने वाला, जूते पॉलिश करने वाला प्राइम मिनिस्टर लाना है। और मैं इस हुकूमत का शुक्रगुजार हूं कि वो जो मुरासला छुप गया था, दबाया गया था, मीडिया ने दबाया था कि पता ना चल जाए कि कितना बड़ा मुल्क से गद्दारी हुई, वो मैं इस हुकूमत का शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने वो साइफर को उठा लिया और कहते हैं कि इस पे कमीशन बैठेगी। ये तो आपने जबरदस्त काम किया, लेकिन कमीशन आप नहीं बनाएंगे, क्योंकि आपने तो साजिश का हिस्सा थे। कमीशन बनेगी
ہمارے ایسے ججز جو کہ جن کی کریڈیبلٹی ہے، اور انشاءاللہ وہ کمیشن بنے گی، جب بھی اس کے اوپر تفتیش ہوگی تو یہ ثابت ہوگا کہ بیرونی سازش کے تحت ہماری حکومت اس لیے گرائی گئی کہ ہم کسی کی غلامی کرنے کے لیے تیار نہیں تھے، ہم ایک آزاد پاکستان دیکھنا چاہتے تھے، اور ہم ان چوروں کو NRO نہیں دینا چاہتے تھے۔ اب ننکانہ دیکھیں، میں آپ کی اب تھوڑی سی تربیت کرنا چاہتا ہوں۔ اس عمر میں ساری دنیا میں نے دیکھی ہے، اور میں آپ سب کو اپنے تجربے سے ایک چیز بتانا چاہتا ہوں کہ کیا وجہ ہے کہ کئی ملک کتنے خوشحال ہیں، ہمارے یہاں لوگ مرتے ہیں ویزا لینے کے لیے، ان ملکوں میں جانے کے لیے، نوکریاں کرنے کے لیے۔ آپ اخباروں میں دیکھتے ہوں گے، ٹی وی پہ، کہ کشتیوں میں بیچارے لوگ جا رہے ہیں بچوں کو لے کے ان امیر ملکوں میں نوکریوں کے لیے، اور ڈوب جاتی ہیں کشتیاں، مر جاتے ہیں لوگ، اپنی جان کی بازی لگا کے اپنے ملکوں کو چھوڑ کے امیر ملکوں میں جاتے ہیں نوکریاں لینے کے لیے۔ تو ان کا نا کیا وجہ ہے کہ کئی ملک کتنے امیر ہیں اور کئی ملکوں کے اندر اتنی غربت ہے، بے روزگاری ہے؟ تو یہ میں چاہتا ہوں غور سے سنیں۔ دیکھیں، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مدینہ کی ریاست کی بنیاد رکھی تھی تو انہوں نے وہ سب سے بڑی جو ایک اصول اس مدینہ کی ریاست کا تھا، وہ عدل اور انصاف تھا۔ یہ آپ نے غور سے سننا ہے، کیونکہ آپ کو نہیں سمجھ آئے گی جب تک آپ یہ چیز نہیں سمجھیں گے، آپ کو سمجھ نہیں آئے گی کہ ہم نے ملک کے مسئلے حل کیسے کرنے ہیں۔ عدل اور انصاف کا مطلب قانون کے سامنے سب ایک برابر، کوئی قانون سے اوپر نہ ہو۔ میری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میری بیٹی بھی اگر جرم کرے گی تو اس کو سزا ملے گی، میری بیٹی بھی قانون کے اوپر نہیں ہے۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ تمہارے سے پہلے بڑی قومیں تباہ ہوئی، جدھر طاقتور کے لیے ایک قانون اور کمزور کے لیے دوسرا قانون، جدھر کمزور چوری کرے تو جیل میں، اور بڑا ڈاکو چوری کرے تو اس کو NRO مل جائے۔ صرف جن ملکوں کے اندر آج وہ 1500 سال پہلے میرے لیڈر نے کہا تھا، آج آپ دنیا کا نقشہ اٹھا کے دیکھ لیں، ایک چیز فرق کرتی ہے امیر اور غریب ملکوں میں، خوشحال ملک اور جس ملک میں غربت ہے، ایک چیز فرق کرتی ہے، جتنا امیر ملک اتنا زیادہ انصاف، جتنا امیر ملک اتنے طاقتور ڈاکوؤں کو وہ قانون کے نیچے رکھتے ہیں، جتنا غریب ملک ہمارے والا حال ہے وہاں کہ چوری کر کے ملک کا پیسہ لوٹ کے اور باہر لندن میں بڑے بڑے محلوں میں رہیں، ملک میں آئے پیسہ چوری کرنے، لوٹ کے باہر لے جائیں، اور ہمارا انصاف کا نظام ان کو نہیں پکڑ سکتا، صرف چھوٹے چوروں کو پکڑتا ہے، غریبوں کو پکڑتا ہے جو مجبوری میں، بے روزگاری میں اپنی بچوں کو کھانا کھلانے کے لیے، گھر میں بیماری ہے، پیسہ نہیں ہے، وہ جو مجبوری میں، ایسے بھی لوگ ہیں، کئی تو ویسے چوری کرتے ہیں، لیکن کئی لوگ بچارے مشکل وقت میں سائیکل چوری، موٹر سائیکل، گائے بھینس، وہ تو جیلوں میں چلے جاتے ہیں، 6 مہینے کی سزا، وہ 6 سال بچارہ غریب آدمی جیل میں رہتا ہے۔ لیکن طاقتور، اب طاقتور کا یہ دیکھو، میں ساری قوم کے سامنے یہ دکھانا چاہتا ہوں کہ ابھی جناب نواز شریف اور مریم نے کہا جی ہم بے قصور ہیں، ہمارے سے بڑا ظلم ہوا، ہمارے سے عدالتوں نے بھی بڑا ظلم کیا، اور ہمارے سے کوئی خلائی پتہ نہیں مخلوق نے بڑا ظلم کیا۔ تو یہ میں آپ کو سب کو دکھانا چاہتا ہوں کہ کیا ظلم ہوا یا نہیں ہوا، اپنے آنکھوں سے دیکھنا بھی ویڈیو میں۔ ہوا کیا، انہوں نے پیسہ چوری کر کے باہر لے گیا نواز شریف، بیٹی کے نام پہ اس نے مہنگے ترین لندن کے علاقے میں 4 بڑے بڑے محلات لے لیے، اربوں روپے کے، اور یہ ہمیشہ کہتے رہے کہ جی ہمارے تو ہے ہی نہیں ہے، کیونکہ ان کے پاس پیسہ ہی نہیں تھا۔
इनके टैक्स रिटर्न्स में, असासे में इतना पैसा ही नहीं था कि इतने महंगे फ्लैट ले लेते। तो झूठ बोलते रहे कि हमारे फ्लैट नहीं है जी। इनको नहीं पता क्या होना था। अल्लाह अल हक है, हक के खुदा ने, अल्लाह ने एक इंटरनेशनल इंकशाफ किया और उधर सब कुछ सामने आ गया। तो जरा आप ये देखें कि जब मरियम से पूछा गया आज से 10 साल पहले के बताएं जी फ्लैट आपके हैं, 10 साल पहले तो वो क्या कहती है? इस तरह मुझे लगा कि आप लोगों को बेवकूफ नहीं बना सकते। मेरी सिस्टर लंदन में प्रॉपर्टीज तो दूर की बात है, मेरी पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है। मैं अपने वालिद के साथ है और मुझे समझ नहीं आई कि मेरी और मेरी वालदा की और बहन भाइयों की प्रॉपर्टीज ये कहाँ से निकाल के ले आए हैं। मेरे नाम पाकिस्तान में कोई प्रॉपर्टी नहीं है, ये तो इंग्लैंड की बात है। अच्छा, पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है। बेचारा अगर उसको कोई, आप कोई उसको अपने घर में ठहरा ले, बेचारे के पास कोई प्रॉपर्टी नहीं है। अच्छा आप देखें, अब उस बेचारी को नहीं पता था ननकाना कि सच का खुदा है, वो सच सामने ले आता है। बैरूने में एक बैरूनी इंकशाफ हो गया जिसको पैनामा पेपर्स कहते हैं। जब वो इंकशाफ हुआ तो उसमें यह आ गया कि जनाब ये 4 बड़े बड़े महलात, इनकी मालिका मरियम बीबी है। तो जब वो आ गया सामने और ये 4 साल के बाद आया तो मरियम के भाई साहब क्या कहते हैं, जरा ये पहले सुन लें, सब देखें। ठीक है जी, ननकाना सुन लिया आपने। तस्लीम करते हैं कि ये हमारे 4 बड़े बड़े महलात हैं। अब अगला सवाल ये कि जनाब पैसा किधर से आया, रसीदें तो दिखाओ। तो जब मरियम से पूछा गया कि वो पैसा किधर से आया, अच्छा तो जब, अब वो ये तो नहीं कह सकती थी कि मेरे बाप ने पैसा दिया है, क्योंकि बाप अगर कहता तो वो पकड़ा जाता। वो प्राइम मिनिस्टर था, उसके पास तो कोई असासे थे नहीं, उसने दिखाए नहीं थे। इसका मतलब अगर बाप कहता तो वो चोरी का पैसा था। तो मरियम क्या कहती, जरा ये सुन ले आप। इनके पास आज जो भी है वो एक, ये जो एसेट्स हैं, ये जो बिजनेस के लिए पैसा है, ये सारा दादा से डायरेक्टली बच्चों को ट्रांसफर हुआ। सुन लिया ना। अब का पैसा था, अब दादा से किसने पूछना था, वो तो अल्लाह के पास चला गया था। तो किसने कहना था जी दादा का पैसा था, दादा की वजह से हमने ये महंगी महंगी जगह ले ली। लेकिन फिर सुन लो, ननकाना वो हक का खुदा है, सच का खुदा है। उस वो क्या, अब जो मरियम का दादा था वो शहबाज शरीफ का बाप था, ठीक है ना? ठीक। अब शहबाज शरीफ अपने बाप के मुतालिक यानी मरियम के दादा के मुतालिक क्या कहता है, ये सुन लो। मेरा खानदान मेरे खानदान को 22 खानदानों में शुमार नहीं होता था। मुझे इसके ऊपर बाइस फख्र है कि मेरे वालिद का ताल्लुक एक गरीब किसान के घराने से था। हिंदुस्तान अब ननकाना सुनो जरा, समझ आ गई? नहीं, हाथ खड़ा करके बताओ, समझ आ गई? हाँ, मैं ये बताना चाहता था कि तुम कितने झूठ बोलोगे, चोरी छुपाने के लिए क्या क्या करोगे। और ये मैं अब आपको इधर से बताता हूं कि कौम गरीब कैसे होती है। कौम गरीब इसलिए नहीं होती कि उसमें वसाइल की कमी होती है। कौम गरीब होती है जब इस तरह के डाकू मुल्क के ऊपर मुसल्लत हो जाते हैं, तब तबाह होती है। पहले ये चोरी करते हैं, उसके बाद वो, क्योंकि वो पैसा नजर आ जाए, अगर वो पाकिस्तान में रखें, अरबों रुपए बिस्तर के नीचे तो नहीं रख सकते, बैंकों में रखेंगे तो लोग पूछेंगे किधर से पैसा आया। तो वो चोरी करके पैसा मुल्क से बाहर भेजते हैं, जिसको मनी लॉन्ड्रिंग कहते हैं। डॉलर लेके पैसा बाहर भेजते हैं, उससे मुल्क में, ननकाना नौजवानों सुनो, ये क्या हो रहा है आपके मुल्क के साथ। जब वो डॉलर लेके बाहर भेजते हैं तो मुल्क में डॉलरों की कमी होती है। जब डॉलर की कमी होती है, रुपए की कीमत गिर जाती है। जब रुपया गिरता है, बाहर से जो भी आप चीज इंपोर्ट करते हैं महंगी हो जाती है, मुल्क में महंगाई आ जाती है। तेल महंगा, डीजल महंगा, बिजली महंगी, घी महंगा। तो अब ये सुने, अब हो क्या रहा है मुल्क के साथ। पहले ये पैसा बाहर भेजा,
اور پیسہ باہر بھیجنے کے لیے ان کو ملک کے اداروں کو کمزور کرنا پڑتا ہے. یہ ملک کے پہلے ایف بی آر کے اوپر اپنا آدمی رکھواتے ہیں, یہ پھر نیب کے اوپر اپنا آدمی رکھواتے ہیں, ایف آئی اے کے اوپر اپنا آدمی رکھواتے ہیں. پھر جب یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے باوجود پکڑے جا سکتے ہیں, قانون بدلتے ہیں. اپنی چوری بچانے کے لیے نیب کے قانون بدلتے ہیں. جب یہ نیب کے قانون بدلتے ہیں, سنیں, تب بھی نہیں یہ خوش ہوتے, پھر ان کو اپنے جج رکھنے پڑتے ہیں. سجاد علی شاہ جسٹس ایک ایماندار چیف جسٹس تھا, انہوں نے ڈنڈوں سے سپریم کورٹ پہ حملہ کر کے اس کو بھگایا, کیونکہ ایماندار چیف جسٹس کو یہ برداشت نہیں کر سکتے تھے یہ ججز کے اندر تقسیم کرتے, کیونکہ چوری بچانی ہے. ان کو اپنے جج چاہیے, ان کو اپنے ایف آئی اے کا ہیڈ چاہیے, کیونکہ نہیں تو جو مقصود چپڑاسی کے 4 ارب روپے آئے تھے, اگر ایف آئی اے غیر جانبداری سے اگر وہ تفتیش کرے تو پکڑا جائے گا شہباز شریف. تو اپنا ایف آئی اے کا ہیڈ بٹھایا, اپنا نیب کا ہیڈ. اپنے ججز کے اوپر یہ پورا کوشش کرتے ہیں عدالتوں کو اپنے ساتھ ملانے کی, تقسیم کرنے کی. ان کا سارا ماضی ہے. اپنے آئی جی رکھتے ہیں, یہ آئی جی بھی وہ رکھتے ہیں جس طرح اسلام آباد کا, جس کے اوپر کرپشن کا کیس تھا, 2 نمبروں کو رکھتے ہیں تاکہ کنٹرول کر سکیں, تاکہ وہ انصاف نہ دیں, ان کو یہ کنٹرول کریں. جب کوئی نہیں پکڑتا تو کسی بھی طاقتور کی چوری نہیں پکڑی جاتی, ملک لوٹا جاتا ہے, ملک مقروض ہو جاتا ہے. جب جنرل مشرف نے ان دونوں ڈاکوؤں کو این آر او دیا 2008 میں, کیا ہوا اس کے بعد؟ کیا ہوا اس کے بعد؟ 4 گنا قرضہ بڑھا پاکستان کا, 6,000 ارب سے, جو 60 سالوں میں پاکستان کا قرضہ تھا 6,000 ارب, یہ جب 2 ڈاکو خاندان آئے 10 سالوں میں ہمارا قرضہ 4 گنا بڑھ کے 30,000 ارب پہ پہنچا. اور اس کی قیمت کون ادا کر رہا ہے؟ آپ ادا کر رہے ہیں, مہنگائی کے ذریعے آپ ادا کر رہے ہیں. قوم ایسے تباہ ہوتی ہے. قوموں کو کوئی بیرونی دشمن اس طرح تباہ نہیں کرتا جس طرح اندر اس ملک میں بیٹھے ہوئے میر جعفر اور میر صادق تباہ کرتے ہیں. کوئی دشمن کی ضرورت نہیں ہوتی. اور اس لیے آپ سب تیاری کریں, میں آپ کو کال دوں گا, اور وہ زیادہ دیر نہیں ہے, میں تیاری پوری دیکھ رہا ہوں, میں پوری تیاری کر رہا ہوں. میں کال دوں گا, لیکن اس سے پہلے یہ سارے چور جمع ہو کے ہر قسم کی کوشش کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح یہ مجھے اور میری پارٹی کو کسی طرح پبلک کی نظر میں گندا کریں. اور وہ کیا کر رہے ہیں؟ گندی ویڈیو تیار کر رہے ہیں, گندی ویڈیو, وہ ڈیپ فیک ویڈیوز میں بھی آپ کو دکھاؤں گا. وہ گھر میں بیٹھ کے نئی ٹیکنالوجی کے ذریعے گندی ویڈیوز اور پھر ٹیپس دکھا رہے ہیں, آڈیو ٹیپس. میں عدالت میں جا رہا ہوں کہ پرائم منسٹر آفس اور اس کے گھر کی جو سیکیور لائن تھی, کس نے اس کی ٹیپ کی اور پھر لیک کیسے ہوئی, کس نے کی؟ چلیں, اگر آپ سرویلنس بھی کرنا چاہتے ہیں پرائم منسٹر کی کالز کی, کریں, لیکن ان کو لیک کرنا یہ جرم ہے, یہ جرم ہے. اور انشاءاللہ عدالت میں جاؤں گا اور پتہ چلاؤں گا کہ کون سی ایجنسیز یہ کر رہی ہیں. کیا میں کوئی دشمن ہوں ملک کا؟ 50 سال سے مجھے قوم جانتی ہے. مجھے دشمنوں کی طرح اور میرے لوگوں کو کیسز جھوٹے, ایف آئی آر ہر روز کٹ رہی ہے. جو بھی آپ کریں گے, یہ جو بھی کریں سمجھ جائیں, یہ میں چیلنج کرتا ہوں, جو بھی آپ کریں گے آپ نہیں روک سکتے اس انقلاب کو. یہ جو پاکستان میں انقلاب آ رہا ہے کوئی نہیں روک سکتا. میرا چیلنج ہے آپ کو, جو بھی کرنا ہے, گند اچھالنا ہے, گٹر میں گر کے اپنے ملک کی اخلاقیات تباہ کرنی ہے اپنے آپ کو بچانے کے لیے, یہ آپ کو کچھ نہیں بچا سکتا. میں صرف آپ کو دکھانا چاہتا ہوں کہ کتنا آسان ہے یہ غلط ویڈیوز اور ٹیپس بنانا آج کی ٹیکنالوجی کے ذریعے. ذرا دکھائیں. انتشار پھیل رہا ہے. نواز شریف سے پوچھو جس نے پاکستان کو تماشا بنا کے رکھ دیا ہے دنیا میں. بولو, میں سچ کہہ رہا ہوں نا.
समझ गए आप कि ये आप कर रहे हैं क्योंकि ये समझ ही नहीं सकते कि अवाम आज सारी हमारे साथ खड़ी है, कौम आज सारी हमारे साथ खड़ी है। ये चोर एक तरफ खड़े हैं, कौम एक तरफ खड़ी है और ये हरबे इस्तेमाल करेंगे। मैं सिर्फ अपनी कौम को बताना चाहता हूं कि ये खौफ में हर किस्म के हरबे इस्तेमाल करेंगे। आप तैयार है ना? मैंने आपको कॉल देनी है और इंशाअल्लाह मैं अपनी कौम को, मैं अब सारी कौम को तैयार कर रहा हूं इस कॉल के लिए। और मैं अब चाहता हूं कि आपने सब ने मेरे साथ एक, अच्छा हां, मैं उससे पहले इतनी तादाद में जो ननकाना में मेरी बहनें आई हैं, मैं आपको सबको सलाम करता हूं। अच्छा, अब आप सब ने मेरे साथ अब हल्फ लेना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाथ खड़ा करके, हाथ खड़ा करके, हाथ खड़ा कर। मैं यहां से पढ़ूंगा, आपने वहां से रिपीट करना है उसको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबने हम हल्फ उठाते हैं, हम हल्फ उठाते हैं कि हम पाकिस्तान के आइन की, कि हम पाकिस्तान के आइन की हमेशा पासदारी करेंगे, हमेशा पासदारी करेंगे। हम पाकिस्तान की खुद मुख्तारी का, हम पाकिस्तान की खुद मुख्तारी का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। कि हम कभी भी अल्लाह के सिवा किसी के सामने नहीं झुकेंगे, किसी के सामने नहीं झुकेंगे। और हम पाकिस्तान की हकीकी आजादी की इस जिहाद में, हम पाकिस्तान की इस हकीकी आजादी की जिहाद में आखिर तक इमरान खान के शाना बशाना जद्दोजहद करेंगे। मेरे साथ शाना बशाना जद्दोजहद करेंगे। हाथ खड़ा करके। हाँ। और हम हर किस्म की कुर्बानी के लिए तैयार रहेंगे। हम हर किस्म की कुर्बानी के लिए तैयार रहेंगे। अल्लाह हम सबका हामी और नासिर हो। अल्लाह हम सबका हामी और नासिर हो। आमीन आमीन। पाकिस्तान। ननकाना, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं दिल से। इतनी तादाद में और गर्मी में आप आए, आपका शुक्रिया। और इंशाल्लाह अल्लाह ने मौका दिया, मैं फिर से ननकाना आऊंगा आपके पास। अल्लाह ने मौका दिया आके, और इंशाल्लाह हम अपने ननकाना को उठाएंगे। हम इसको एक इंशाल्लाह खुशहाल सारी डिस्ट्रिक्ट बनाएंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद।